अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि आयतल कुर्सी की क्या क्या फजीलत होती है और आयतल कुर्सी पढ़ने के क्या क्या फ़ायदे होते हैं। और आप तमाम देखने वाले में और सुनने वाले मेरे प्यारे भाई बहन से गुजारिश है कि इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे इस चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाली घंटी को ज़रूर दबा लें। हम आपकी खिदमत में रोज़ाना ऐसे ही वीडियो लेकर हाजिर होते हैं। और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। मेरे प्यारे भाई बहन, हदीस शरीफ में आयतल कुर्सी की बहुत बड़ी बड़ी फजीलतें बताई गई हैं। और आयतल कुर्सी की फजीलत के मुतालिक मुस्लिम शरीफ में है कि एक मर्तबा प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपने एक सहाबी से इरशाद फरमाया, उनका नाम हजरत अबू मसनद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु है। एक मर्तबा प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने हजरत सैयदना अबू मसनद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से इरशाद फरमाया कि ए अबू मसनद, तुम ये बताओ कि कुरान मजीद में सबसे बरकत वाली आयत और इसके साथ ही सबसे बड़ी फजीलत वाली आयत कौन सी है। यह सुनकर हजरत अबू मसनद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु कहते हैं कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, कुरान मजीद में सबसे बरकत वाली और सबसे बड़ी फजीलत वाली आयत आयतल कुर्सी को कहा जाता है। तो यह सुनकर प्यारे नबी मोहम्मद सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने मुस्कुराकर अपना हाथ हजरत अबू मसनद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के सीने मुबारक पर रख दिया और फिर इरशाद फरमाया कि ऐ अबू मसनद, तुम्हें तुम्हारा इल्म मुबारक हो, क्योंकि तुमने बिल्कुल सही जवाब दिया है। कुरान मजीद में सबसे बड़ी बरकत और सबसे बड़ी फजीलत वाली आयत और सबसे आजमत वाली आयत आयतल कुर्सी है। और फिर नबी करीम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई भी शख्स हर फर्ज नमाज के बाद आयतल कुर्सी को पढ़ेगा या पढ़ता रहेगा तो उस शख्स की जब मौत यानी कि इंतकाल होगा तो अल्लाह पाक उस शख्स को जन्नत में दाखिल फरमा देंगे। और फिर हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई भी शख्स शाम को सोते वक्त आयतल कुर्सी पढ़कर सोता है तो वह इंसान सुबह तक तमाम मुश्किलों और परेशानियों से महफूज रहता है और इसके साथ ही तमाम किस्म की शैतानी बला से भी वह महफूज रहता है और अल्लाह के हिफ्ज़ो आमान में रहता है। एक हदीस शरीफ में आता है कि हुजूर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जो कोई भी इंसान आयतल कुर्सी को रोज़ाना पढ़ा करेगा वह इंसान शैतान के बहकावे और फरेब से महफूज रहेगा और इसके साथ ही हर तरह के बलाओं से भी महफूज रहेगा और हर किस्म के मुसीबत से भी महफूज रहेगा। जो इंसान रोज़ाना रात में 3 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर सोता है तो वह शख्स चोरी जैसी आफत बला से भी महफूज रहेगा, यानी कि उसके मालों और दौलत में भी कोई भी नुकसान नहीं होगा और इसके पढ़ने से उसके दुश्मन भी उसका कुछ बिगाड़ नहीं सकते हैं और वह इंसान जादू जिन्नात टोना से भी महफूज हो जाता है। और अगर कोई शख्स जो बहुत ज़्यादा बीमार रहता हो और कोई भी दवा उस पर असर ना कर रही हो, बहुत सारी दवाएं खा खा कर थक चुका हो और बहुत सारे उसके इलाज करा कर थक चुका हो, तो वह इंसान रोज़ाना 40 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़कर पानी पर दम करके पिया करे तो इंशाअल्लाह उसकी यह परेशानी भी ख़त्म हो जाएगी। लेकिन इससे पहले हम आपको पढ़ने का तरीका बता देते हैं कि कैसे आपको यह पढ़ना है। सबसे पहले वज़ू बना करके जयनमाज पर इत्मीनान के साथ बैठ जाना है और बैठ जाने के बाद सबसे पहले शुरू में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना है। आपको कोई भी दुरूद शरीफ याद हो आप पढ़ सकते हैं। इसे पढ़ लेने के बाद 40 मरतबा आयतल कुर्सी पढ़ें, लेकिन याद रखें जब भी आप आयतल कुर्सी पढ़ें तो हर मरतबा बिस्मिल्लाह ज़रूर पढ़ें, यानी कि जितनी मरतबा आप आयतल कुर्सी पढ़ेंगे उतनी मरतबा आपको बिस्मिल्लाह करना ज़रूरी है। और फिर जब आप यह 40 मरतबा आयतल कुर्सी मुकम्मल तौर पर पढ़ लें तो उसके बाद जो आपने शुरू में 3 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा था उसे 3 मरतबा वापस से पढ़ लें
اور پھر ایک گلاس میں جتنا آپ کو پانی پی سکتے ہیں اتنا پانی لے لیں اور اس پر دم کر کے اس پانی کو پی لیں۔ لیکن اس بات کا خیال رکھیں، یہ عمل آپ کو روزانہ کرنا ہے۔ آپ کو یہ عمل اس وقت تک کرنا ہے جب تک آپ کو اس بیماری سے شفا حاصل نہ ہو جائے، اور اس کے ساتھ یہ عمل آپ کو یقین کے ساتھ کرنا ہے، اور اس عمل کو کرتے وقت اللہ پر پورا یقین رکھنا ہے کہ ہاں ایک نہ ایک دن ضرور یہ میری پریشانی انشاءاللہ دور ہو جائے گی۔ میرے پیارے بھائی بہن، ایک حدیث شریف میں آتا ہے کہ ایک بار پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حضرت امام علی حسین رضی اللہ تعالی عنہ سے ارشاد فرمایا کہ اے علی، کیا میں تمہیں ایک ایسی چیز بتاؤں کہ جب تمہارا انتقال ہو تو تم سیدھے جنت میں چلے جاؤ؟ اس کے بعد حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے ارشاد فرمایا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، آپ مجھے اس چیز کے بارے میں، اس عمل کے بارے میں بتائیں کہ وہ کون سا عمل ہے۔ تب آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو کوئی شخص ہر فرض نماز کے بعد ایک مرتبہ آیت الکرسی پڑھتا رہے گا تو جب اس کا انتقال ہوگا تو اللہ پاک اس شخص کو جنت عطا فرمائیں گے، یعنی کہ انتقال کے بعد وہ انسان سیدھے جنت میں جائے گا۔ میرے تمام دیکھنے والے اور سننے والے پیارے بھائی اور بہن، آپ سبھی سے گزارش ہے کہ آپ لوگ روزانہ آیت الکرسی کو ضرور پڑھا کریں۔ طریقہ یہ ہے کہ جب بھی آپ نماز پڑھیں تو جب آپ سلام پھیر لیں تو اس کے بعد 3 مرتبہ استغفر اللہ کو پڑھ لیں، اور اس کے بعد 3 مرتبہ آیت الکرسی کو پڑھ لیا کریں۔ پیارے بھائی بہن، آیت الکرسی پڑھنے کا ایک بہت بڑا فائدہ یہ بھی ہے کہ اگر کوئی انسان اپنے گھر سے کسی کام کے لیے نکلا ہے، یا پھر کسی رشتہ دار کے لیے جاتا ہے، یا پھر بازار جاتا ہے، یا پھر کسی کام کے لیے باہر نکلا ہو، تو جب بھی وہ باہر نکلے تو اسے چاہیے کہ 1 مرتبہ آیت الکرسی کو ضرور پڑھ کر باہر نکلا کرے۔ ایسا کرنے والے انسان کی فرشتے خود حفاظت کرتے ہیں۔ آیت الکرسی کا ایک اور بہت بڑا فائدہ یہ ہے کہ اگر کوئی شخص 3 سے 4 مرتبہ رات میں آیت الکرسی کو پڑھ کر سوتا ہے تو اس کے گھر کے جتنے بھی دائیں بائیں گھر ہوں گے، اللہ پاک آیت الکرسی کی برکت سے اس کے گھر کے اور گھر کے اگل بغل کے گھر کے بھی حفاظت کرتے ہیں، اور جو شخص رات میں پڑھ کر سوتا ہے اس کا گھر چوری سے بھی محفوظ رہتا ہے، اور اس کے دائیں بائیں والا گھر بھی چوری سے محفوظ رہے گا، اور جادو جنات کا بھی اثر نہیں ہوگا اس کے گھروں پر۔ میرے پیارے بھائی بہن، آپ یہ سب کچھ سننے کے بعد آپ اس بات کا اندازہ لگا سکتے ہیں کہ آیت الکرسی پڑھنے کے کتنے فائدے اور کتنی بڑی بڑی فضیلت ہے۔ اس لیے جب بھی آپ کہیں جایا کریں یا کسی کام کو کیا کریں تو وہاں جانے سے پہلے یا کام کو کرنے سے پہلے 1 مرتبہ آیت الکرسی ضرور پڑھ لیا کریں۔ انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے اگر آپ کے کام میں کوئی رکاوٹ ہوگی تو انشاءاللہ وہ رکاوٹ ختم ہو جائے گی۔ اور جب بھی رات میں سویا کریں تو کم سے کم 1 مرتبہ آیت الکرسی پڑھنے کی عادت ضرور ڈالیں، اور بنا آیت الکرسی پڑھے نہ سویا کریں۔ پیارے بھائی بہن، آیت الکرسی پڑھنے کے بہت سارے فائدے ہیں، اور اس کے ساتھ ہی آیت الکرسی کی بے پناہ فضیلت بھی ہے۔ آپ اس عمل کو خود بھی کریں اور دوسروں تک بھی اس عمل کو پہنچائیں۔ صدقے اور ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ لوگوں تک شیئر ضرور کریں۔ آیت الکرسی کی فضیلت کے بارے میں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کو بھی بتائیں۔ تو یہ تھی آج کی ویڈیو، جس میں ہم نے آپ کو آیت الکرسی کی کتنی زیادہ فضیلت اور فائدے ہیں یہ سب کچھ بتا دیا، اور اس کے ساتھ ہی ہم نے آپ کو آیت الکرسی کا ایک وظیفہ بھی بتا دیا۔ میرے پیارے بھائی بہن، آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو ایک لائک ضرور کریں، اور اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل والی گھنٹی کو ضرور دبا لیں، جس سے کہ ہماری ساری ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے، کیونکہ ہم روزانہ ایسے ہی پیارے پیارے ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں۔ انشاءاللہ ملتے ہیں اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔